नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में मुआशी बदहाली पर काबू पाने में हुकूमती नाकामी को लेकर ताजिर बिरादरी में बढ़ती बेइत्मीनानी के अलावा हफ्ते भर की चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। मारूफ पश्तून वकील लतीफ लाला के कत्ल को लेकर पूरे पाकिस्तान में मचा हाहाकार। जीएम सैयद की सालगिरह पर सिंधी कौम ने लगाई सिंधु देश की आजादी के लिए गुहार। और पाकिस्तान में दिवालियेपन जैसे हालात को लेकर ताजिरों में गम और गुस्से का गुबार। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सरबराह अब्दुल लतीफ आफरीदी उर्फ लतीफ लाला के बहिमाना कत्ल को लेकर मचे हाहाकार का। तशवीशनाक बात यह रही कि लतीफ लाला को पेशावर हाई कोर्ट में दिन दहाड़े टारगेट किलिंग का शिकार बनाया गया। इसकी असल वजह यह रही कि लतीफ लाला मरते दम तक पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की सियासत में बढ़ती मुदाखलत के खिलाफ आवाज उठाते रहे। इस मुल्क में 34-35 साल डायरेक्ट हुकूमत फौजियों की रही, कोई दरमियान में नहीं था। किसी ने कहा डेकेड ऑफ डेवलपमेंट और किसी ने कहा बंगाल मुर्दाबाद, उनको बंगालियों को समंदर में गर्क कर दो, और किसी ने कहा मैं अमेरिका का खास खिदमतगार हूं मुशर्रफ साहब। लेकिन नतीजा उन्हीं लोगों की वजह से, उन्हीं जर्नलों की वजह से, उन्होंने जो खराबी इस मुल्क में फैला दी, उसके नतायज आप सब, हमारे बच्चे बूढ़े सब भुगत रहे हैं। हमारा मसला ये है कि हम इदारों को इस पे मजबूर करें कि भाई आईन में जो आपके हुदूद है, आईन में जो दायरा है, किसी फौजी को, किसी जर्नल को, किसी चीफ ऑफ स्टाफ को ये हक नहीं पहुंचता कि आईन से आगे निकल जाए। और ये काम सिर्फ वकील ही कर सकते हैं, क्योंकि वकीलों का अकीदा है कि आईन की बालादस्ती हो। पाकिस्तानी फौज की जानिब से सियासत में बढ़ती मदाखलत और दहशतगर्दों की पुश्त पनाही की पॉलिसी के रियासती दस्तूर के खिलाफ आवाज उठाने वाली वकला बिरादरी के अजीम रहनुमा लाला अब्दुल लतीफ अफरीदी उर्फ लतीफ लाला को कत्ल कर दिया गया। तशवीशनाक बात ये रही कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के प्रेसिडेंट रहे मारूफ एडवोकेट लतीफ लाला को पेशावर हाई कोर्ट के अहाते में टारगेट किलिंग का शिकार बनाया गया, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के कई मर्तबा सरबराह रहे लाला लतीफ यहीं से पाकिस्तान की पूरी वकला बिरादरी की रहनुमाई कर रहे थे। बड़े इंतहाई शफीक और बड़े मोहतरम इंसान थे, बड़े मेहरबान, बड़े शफीक और काबिल इल्मी शख्सियत थे, बहुत अच्छे स्टैंडिंग काउंसिल थे। और ये उनका ये सानिया हुआ, आज जो वाक़या हुआ, ये होना नहीं चाहिए था। लेक ऑफ सिक्योरिटी के लेक्स हैं कि लेक ऑफ सिक्योरिटी की वजह से हुआ। ये उनका अपना, उनको बाकायदा टारगेट करके और शहीद किया गया। ये इररिपेयरेबल लॉस है हमारी लॉयर कम्युनिटी के लिए। सीसीटीवी में कैद ये मनाजिर हैं पेशावर हाई कोर्ट के बार रूम में लाला लतीफ पर हमलावर की जानिब से दिन दहाड़े की गई ताबड़तोड़ फायरिंग के। इस हमले में शदीद तौर पर जख्मी लाला लतीफ को वहां मौजूद वकला अपनी मदद आप के तहत पेशावर के लेडी रीडिंग हॉस्पिटल ले गए, ताहम उन्हें बचाया नहीं जा सका। तजब्जुब की बात ये रही कि लाला लतीफ को शहीद करने वाले हमलावर ने खुद गिरफ्तारी दी और पुलिस की जानिब से हमलावर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के रिवायती दावे किए गए।
آج ایک ناخوشگوار اور اندوناک واقعہ پیش آیا یہاں پر پشاور ہائی کورٹ کے بار روم کے اندر، جہاں پر بہت ہی مایہ ناز وکیل لطیف آفریدی صاحب کو ایک ایکیوزڈ جو ابھی ہماری پولیس کی کسٹڈی میں ہے، عبدالسمیع آفریدی اس کا نام ہے، اور اس نے گن شاٹ، عدنان سمیع آفریدی اور اس نے ان کو انجرڈ کیا، یہاں پہ ان کو زخمی حالت میں ہسپتال شفٹ کیا گیا، لیکن وہ جانور نہ ہو سکے، اپنی کتاب نہ لا سکے اور ان کی اس واقعے میں ڈیتھ ہو گئی ہے، اور پولیس نے کرائم سین جو ہے اس کو سیکیور کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ملزم ہے وہ بھی پولیس کی کسٹڈی میں ہے اور انٹروگیشن کے جو مراحل ہیں وہ جاری ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیس کی بھاری نفری وہاں اسپتال میں بھی موجود ہے، اور اس کے ساتھ جو باقی جو مراحل ہیں اس کے پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن کے یا اس کے بعد دیگر جو بھی معاملات ہیں اس کی پولیس نگرانی کر رہی ہے، اور اس کو ہر زاویے سے اس کی تفتیش کا جو عمل ہے اس کو آگے بڑھایا جائے گا، اور جو بھی اس کے پیچھے کارفرما لوگ ہوں گے ان کو بھی کٹا رہے ہیں۔ آخرکار پشاور ہائی کورٹ بار روم میں 16 جنوری کو شہید ہوئے لالا لطیف افریدی کی میت کو لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل سے آبائی گاؤں لے جایا گیا، اور دوسرے روز 17 جنوری کو لالا لطیف کو خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں آخری رسومات ادا کر دی گئیں۔ رنج و غم کے عالم میں لالا لطیف کی شہادت کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پاکستان کی تمام وکلا تنظیموں کے عہدیداروں اور پشتون لیڈروں کا پشاور میں سیلاب امڑ پڑا۔ یہ ہم لوگوں کی ایک ڈیمانڈ ہے، اور اس میں انشاءاللہ لالا کی جو شہادت ہے وہ اس طرح سے خالی نہیں جائے گی۔ انشاءاللہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اس بات کو پورے سپریم کورٹ لیول پر اٹھائیں گے، اور یہی ہماری ڈیمانڈ ہے۔ پہلے تو چیف جسٹس سے یہاں ہماری ڈیمانڈ ہے کہ جی آپ ایک جوڈیشل انکوائری کریں کہ آئے روز دیکھیے ہمارے یہاں خیبر پختونخوا سے یہی خبریں آتی ہیں کہ آج اس وکیل کی شہادت ہو گئی، اس کو مار دیا گیا۔ بطور انسانیت دوست، بطور ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ جو زندگی میں انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا، ایک دفعہ میں نے بطور صدر لاہور ہائی کورٹ بار ایک سوال کیا تھا کہ مجھے بتائیں کہ کئی لوگوں نے پنجاب سے آ کے یہاں پہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کی جنگ لڑی، تو پختونوں میں سے سوائے آفریدی صاحب کے اور کسی نے جنگ جا کے نہ انسانیت کی جنگ نہیں لڑی، بنیادی انسانی حقوق کی جنگ نہیں لڑی، ہیومن رائٹس والے کے خلاف آواز بلند نہیں کی۔ معروف قانوندان لطیف لالا کے پشاور ہائی کورٹ میں بہیمانہ قتل کو لے کر پاکستان کے سندھ صوبے میں بھی وکلا برادری رنج و غم میں ڈوبی رہی۔ یہ سچائی سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں کراچی بار ایسوسی ایشن اور سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے لالا لطیف کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے خصوصی دعائیہ تقریبات منعقدہ کیے جانے سے سامنے آئی۔ اس طرح سے وکلاء کے خلاف یہ تشدد کی لہر چل پڑی ہے۔ آپ نے ابھی چند واقعات امیڈیٹ ایک دو پچھلے ہفتے کے اندر بتایا کہ وکلاء کو مختلف جگہوں پہ شہید کر دیا گیا ہے، اور اس کا کوئی سد باب ایسا نظر نہیں ہے جسے ڈیٹرنس کریٹ ہو کہ وکلاء کے خلاف جو ایک اس معاشرے کی، میں تو کہتا ہوں ریڑھ کی ہڈی کا ایک حیثیت رکھتے ہیں، کیونکہ کانسٹیٹیوشن کی پروٹیکشن کی ذمہ داری انسٹیٹیوشن آف جسٹس پہ لی ہوئی ہے، اور انسٹیٹیوشن آف جسٹس کے گارڈینز وکلاء ہیں۔ ججز کے پاس سوائے مورل اتھارٹی کے اور وکلاء کے بیچنگ کے اور کوئی اتھارٹی نہیں ہے جس سے وہ اپنی جو ججمنٹس ہیں، اپنے فیصلے انفورس کر۔ ہم ہی لوگ ہیں جو جوڈیشل ڈیسیشنز کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں۔ لالا لطیف آفریدی ایک بہت ہی قداور شخص تھے، ان کے جانے سے صرف ایک وکیل ہم میں سے کم نہیں ہوا۔ ہر جان قیمتی ہے، لیکن لالا لطیف آفریدی ایک ادارہ تھا۔ پاکستان کی وکلا برادری نے تقریباً 80 برس کی عمر میں لالا عبداللطیف افریدی کو اس قدر بہیمانہ طریقے سے قتل کیے جانے پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا، کیونکہ لالا لطیف کا قصور یہ رہا کہ انہوں نے سن 2007 میں پاکستانی فوج کے سابق سربراہ جنرل پرویز مشرف کی تاناشاہی حکومت کے خلاف وکلا تحریک میں اہم کردار ادا کیا، لہذا
पाकिस्तानी फौज की बालादस्ती को चैलेंज करने वाले लाला लतीफ को इंतकामी जुनून में बुढ़ापे में कत्ल करवाया गया। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बढ़ती जुल्म ज़्यादतियों को लेकर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान ही नहीं बल्कि सिंध सूबे में भी बेइत्मीनानी की लहर जोर पकड़ रही है। यही वजह है कि पाकिस्तानी रियासत की बढ़ती दहशतगर्दी के खिलाफ सिंध सूबे में आज़ादी के नारे बुलंद हो रहे हैं। ये सच्चाई सिंधु देश की आज़ादी की तहरीक के बानी और मारूफ सिंधी रहनुमा GM सैयद की 119वीं सालगिरह पर हुए पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाज से सामने आई। बढ़ते रियासती जुल्म जबर के खिलाफ दिलों में गम गुस्से का गुबार और जुबां पर आज़ादी के नारों के ये एहतजाजी मनाज़िर पाकिस्तान के सिंध सूबे में अलहायदी की लहर की अक्कासी कर रहे हैं। ये मनाज़िर इस सच्चाई का सबूत है कि पाकिस्तानी इक़्तिदार पर हावी पंजाबी आर्मी एस्टैब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों की जानिब से सौतेले सलूक वो कुदरती वसाइल की लूट खसूट के दस्तूर ने सिंधी कौम को भी पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंचा दिया है। तभी तो सिंधी कौम ने बांग्लादेश की तरह पाकिस्तान से अलग आज़ाद सिंधु देश हासिल करने के लिए सियासी जद्दोजहद मजीद तेज कर दी है। सबको मैं दावत देता हूं सिंध की कौम परस्त पार्टियों को कि एंटी पाकिस्तान और पाकिस्तान के इस फाशिज्म के खिलाफ सिंध को इत्तेहाद करके और सियासी जदोजहद को तेज करना चाहिए, सिंधु देश की आज़ादी की जदोजहद को तेज करना चाहिए। और दूसरी तरफ बलूचिस्तान और सिंधु देश की जो कौमी तहरीक हैं उनको भी आपस में इत्तेहादी होकर जो है वो आज़ादी के लिए जदोजहद करनी चाहिए। GSN मुत्तहिदा महाज के मुश्तरका बैनर तले सिंधु देश की आज़ादी की तहरीक के बानी GM सैयद के 119वें यौम पैदाइश पर पाकिस्तान के खिलाफ पैदल मार्च किया गया। लेकिन सिंधी कौम के अजीम सियासी रहनुमा GM सैयद के आबाई कस्बे सन्न से पाकिस्तान मुखालिफ मार्च में शामिल पुरअमन सिंधी मुजाहिरीन पर हस्बे दस्तूर रियासती तशद्दुद का कहर बर्पा किया गया। पाकिस्तान में इंसानी हुकूक को फौजी बूटों तले रौंदते हुए GSN मुत्तहिदा महाज के एहतजाजी मार्च में शरीक सिंधी ख्वातीन और बच्चों तक को बर्बरियत का शिकार बनाया गया और सैकड़ों सियासी कारकुनों को जबरन अगवा करके लापता कर दिया गया। POK वाले कहते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते, गिलगित बिल्तिस्तान वाले कहते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते, सराइकी वहां पर मुतमईन नहीं है। और हम सिंधी तो पहले दिन से कहते हैं कि हम पाकिस्तानी नहीं हैं, पाकिस्तान कोई हमारा मुल्क नहीं है, हमारा जो तारीखी वतन है वो सिंध है, सिंधु देश है, लिहाजा हमें सिंधु देश की आज़ादी चाहिए। ये जो हमारे बैनर्स थे, जब हजारों लोग वो बैनर उठाकर वहां रैली निकालते तो वो ISI को, पाकिस्तान की फौज को गवारा नहीं था। लिहाजा कल सन में पाकिस्तान की आर्मी ने, पाकिस्तान की रेंजर्स ने जिस तरह वहां फायरिंग की है, हमारी औरतों, बच्चों, बुजुर्गों, सियासी कारकुनों को जख्मी किया गया है और 200 से ज्यादा जो है वो हमारे सियासी वर्कर लापता है। GSN मुत्तहिदा महाज के जिला वतन सियासी लीडर शफी मोहम्मद बुरफत ने बताया कि पाकिस्तानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मौत के बाद से आर्मी एस्टैब्लिशमेंट रियासती पॉलिसी के तहत फिरका वारियत और दहशतगर्दी को बढ़ावा दे रही है। यही वजह रही कि पाकिस्तान में मजहबी रवादारी के पैरोकार सिंधी रहनुमा GM सैयद को सिंधु देश की आज़ादी की तहरीक का आगाज करना पड़ा। लेकिन जब से पाकिस्तान और चीन ने सीपेक मंसूबे के तहत सिंध और बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल पर मुस्तकिल कब्जे की साजिशें तेज की हैं, उसके बाद से चीन वीटो पावर के जरिए पाकिस्तानी दहशतगर्दों को यूनाइटेड नेशन जैसे आलमी इदारों की पाबंदी से बचाता आ रहा है। चीन पाकिस्तान का ये जो गठजोड़ है और चीन ये समझ रहा है कि अगर
پاکستان کی جو اسلامی دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو وہ کسی پڑوس کے ملک کے خلاف استعمال کرے گا، جس طرح ماضی میں انٹرنیشنل قوتوں نے پاکستان کے انہی اسلامی دہشت گرد تنظیموں کو رشیا کے خلاف استعمال کیا تھا۔ تو یہ چائنا کی بھول ہے۔ ابھی جس طرح چین اسلامی دہشت گردوں کو دہشت گرد گھوشت کرنے کے اس انٹرنیشنل جو اداروں کی اس فیصلوں سے میں اگر رکاوٹ ڈال رہا ہے تو یہ کل چین کے بھی گلے میں پڑ جائیں گے۔ تو چین دوہرا کھیل کھیل رہا ہے، ایک طرف وہ خود اپنے یوگر مسلمانوں کو کس طرح بروٹلٹی سے کچل رہا ہے، دوسری طرف پاکستان میں جو اسلامی آتنکوادی جو لیڈر ہیں ان کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز کے جنرل سیکرٹری کی جانب سے جنیوا میں منعقدہ حالیہ کانفرنس میں پاکستانی فوج کے کٹپتلی وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے سندھ اور بلوچستان کے سیلاب متاثرین کے نام پر عالمی برادری سے بطور خیرات 9 ارب ڈالر حاصل کرنے کا حوالہ بھی دیا۔ جی سندھ متحدہ محاذ کے ضلع وطن سربراہ شفیع محمد برفت نے کیونکہ دیوالیے پن سے دو چار پاکستانی حکمرانوں نے اس سے پہلے بھی عالمی برادری سے حاصل اربوں ڈالر کی مالی امداد میں سے سندھی اور بلوچی سیلاب زدگان کو کچھ بھی نہیں دیا۔ یہی وجہ ہے کہ موسم سرما کی کپکپاتی ٹھنڈ میں پاکستان میں حکومتی امداد سے محروم بیشتر سیلاب متاثرہ خاندان بے حد تشویشناک حالات میں گزر بسر کرنے پر مجبور ہے۔ پاکستانی حکمرانوں کی فریبی فطرت اور غاصبانہ حکمت عملی کا ہی نتیجہ ہے کہ چاروں صوبوں میں سندھی، بلوچی، پشتون اور سرائکی سمیت تمام محکوم قومیں آزادی کے لیے جدوجہد کر رہی ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے، پاکستان میں گہراتے معاشی بحران کو لے کر کاروباری طبقے میں غم و غصے کا غبار۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان صوبے میں ریلوے ٹریک پر کیے گئے دھماکے میں ظفر ایکسپریس کے انجن سمیت 7 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ دھماکے کے مقام پر پہنچی پولیس اور ریسکیو ٹیم نے بتایا کہ دھماکہ بلوچستان کے بولان علاقے میں ریموٹ کنٹرول کے ذریعے اس وقت کیا گیا جب ظفر ایکسپریس بلوچستان کے مچ علاقے سے پشاور جا رہی تھی۔ پاکستانی ریلوے کی جانب سے اس دھماکے کے نتیجے میں فوری طور پر 15 مسافروں کے زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی جنہیں بولان کے سٹی ہاسپٹل میں بھرتی کروایا گیا، لیکن ان میں سے کئی زخمی مسافروں کی حالت بے حد تشویشناک بتائی گئی۔ بلوچستان صوبائی حکومت اور انتظامیہ نے اس حملے کے پیچھے ٹی ٹی پی یعنی تحریک طالبان پاکستان اور علیحدگی پسند بلوچ تنظیموں کا ہاتھ ہونے کے امکانات ظاہر کیے، جو پچھلے کچھ عرصے سے لگاتار خوفناک حملوں سے ریاستی ریٹ کو چیلنج کر رہی ہیں۔ پاکستانی فوج کے پالے ہوئے طالبان دہشت گرد ہی اب اس کے لیے بوالے جان بن گئے ہیں۔ یہ سچائی پاکستانی فوج پر بلوچستان اور خیبر پختونخوا صوبے میں بڑھتے دہشت گردانہ حملوں سے سامنے آ رہی ہے۔ ایران کی سرحد سے سٹے بلوچستان کے پنجگور علاقے میں ایسے ہی ایک دہشت گردانہ حملے میں پاکستانی فوج کے 4 اہلکار جاں بحق ہو گئے۔ چائنیز منصوبے سی پیک اور گوادر پورٹ کی مخالفت میں بلوچستان میں BLA جیسی علیحدگی پسند تنظیموں کے مجاہدین پاکستانی فوج اور چائنیز شہریوں کو کافی پہلے سے حملوں کا نشانہ بنا رہے تھے، لیکن اب TTP یعنی تحریک طالبان پاکستان کے علاوہ بلوچ علیحدگی پسند تنظیموں نے بھی پاکستانی فوج کے خلاف حملے تیز کر دیے ہیں۔ معاشی طور پر دیوالی پن سے دو چار پاکستان میں اشیاء خوردنوش کے بعد اب پیٹرولیم مصنوعات کی قلت کا بحران گہرانے کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ یہ خدشات آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل نے پاکستان کی وزارت خزانہ کو لکھے گئے خط میں ظاہر کیے ہیں۔ ایڈوائزری کونسل نے اپنے خط میں وزیر خزانہ اور وزیر پیٹرولیم سے کہا ہے کہ LC نہ کھولے جانے کے سبب کئی آئل کنٹینرز کینسل ہو چکے ہیں۔ اگر حکومت نے پاکستان میں ہر مہینے 1 سے 1.5 ارب ڈالر کے پیٹرولیم کی امپورٹس کے لیے LC نہیں کھولے تو تیل کا بحران چند ہفتے میں گہرا جائے گا اور اسے بحال کرنا بے حد مشکل ہو جائے گا۔
पाकिस्तानी पार्लियामेंट के स्पीकर राजा परवेज अशरफ की जानिब से साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्टी पीटीआई के 35 अराकीन के इस्तीफे मंजूर किए जाने से पार्टी में खलबली मच गई। इसके खिलाफ पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडरान ने इस्लामाबाद में खैबर पख्तूनख्वा हाउस से पार्लियामेंट तक पैदल मार्च किया, लेकिन पार्लियामेंट स्पीकर के दफ्तर में राजा परवेज अशरफ से मुलाकात न होने पर मीडिया से खिताब किया। इस मौके पर पार्लियामेंट स्पीकर राजा परवेज अशरफ पर पीईआई के 35 अराकीन के इस्तीफों की इज्तिमाई तौर पर मंजूरी को लेकर उन पर जानिबदाराना रवैये का इल्जाम लगाया और इस मामले में अदालत से रुजू करने की धमकी दी। लाहौर हाई कोर्ट ने कारोबारियों को एक और झटका देते हुए हुक्म अहकामात सादिर किए कि मार्केटों को रात 10 बजे तक बंद कर दिया जाना चाहिए, नहीं तो कारोबारियों को 2 लाख तक का जुर्माना देना होगा। सीसीपो लाहौर और डिप्टी कमिश्नर को फौरन अहकामात कराने की हिदायत देते हुए फौरी तौर पर अमल करवाने की बात कही। लाहौर हाई कोर्ट में केस की समाअत के दौरान सुपरमार्केट के जनरल सेक्रेटरी इमरान सलीम ने हमेशा के लिए हुक्म जारी करने इल्तजा पर लाहौर हाई कोर्ट के जज ने हुक्म अहकामात सादिर किए। लाहौर हाई कोर्ट ने नाराजगी का इजहार करते हुए कहा कि पूरे शहर को पार्किंग में तब्दील कर दिया गया है। एलडीए यानी लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी की इजाजत के बगैर किस तरह पार्किंग कैसे मुमकिन है। अदालत ने आइंदा समात पर आलूदा धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रियों और भट्टों के खिलाफ तरमीमी मसवदे पर भी हतमी राय तलब कर ली। अब बात मुआशी बदहाली से दो चार पाकिस्तान में पैदाशुदा खाना जंगी जैसे हालात को लेकर हर तरफ मचे हाहाकार की। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तानी फौज के कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत मुआशी बहरान से निजात दिलाने के वादे करती रही, लेकिन वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत की नाकिस कारकर्दगी ने 8 महीनों में ही पाकिस्तान को दिवालियेपन के मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया है। लिहाजा शदीद फजीहत से शर्मसार शहबाज शरीफ की हुकूमत बदहवासी में आए रोज गैर जिम्मेदाराना फैसले कर रही है। मुल्क में भर में मौजूद तमाम शादी हाल जो हैं 10 बजे जो है वो बंद हो जाएंगे इंशाल्लाह। मार्केटें जो है वो 8:30 बजे जो हैं वो बंद हो जाएंगी। हमारी ताजर हजरात से जो है गुफ्तगू हुई, वो सारे उन्होंने मेहरबानी की। एक बड़ी डेलीगेशन सारे पाकिस्तान से यहाँ पे आई, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में उनसे मुलाकात हुई। तो उनमें बाज़ ने 9 कहा, बाज़ ने 8:30 कहा, बाज़ ने 9:30 कहा। बहरहाल हमने 8 से इसको 8:30 कर दिया। इस पॉलिसी से इस शादी हाल, रेस्टोरेंट्स और मार्केटों के ये अगर टाइम ऑब्जर्व हों तो 62 अरब रुपए की बचत होगी। सुना आपने पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का ये बयान। मुआशी तौर पर दिवालियेपन के दहाने पर पहुंचे पाकिस्तान में तवानाई यानी एनर्जी के गहराते बहरान पर काबू पाने के लिए कारोबारी तबके को बली का बकरा बनाया जा रहा है। पहले से बदहाल कारोबार पर पाबंदी मुसल्लत करके उनके अहलो अयाल को 2 वक्त की रोटी से महरूम किया जा रहा है। ताहम पाकिस्तानी हुकूमत ये कह रही है कि उसने बाजारों को बंद करने का फैसला ताजिर तंजीमों की सलाह मशवरे से लिया है और इससे मुआशी बदहाली के आलम में पाकिस्तान में बिजली की मद में अरबों रुपए की बचत होगी। लेकिन पाकिस्तानी शहरियों और कारोबारियों ने हुकूमत के इस फैसले पर अमल दरामद करने से साफ इनकार कर दिया है। गवर्नमेंट की लॉजिक हमारी समझ से बाहर है। पहली बात तो ये है कि एनर्जी के मिनिस्टर ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, वजीर दिफा ने मिनिस्टर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। दूसरी बात ये है कि अगर आप 68 अरब रुपए बचाना चाह रहे हैं तो इसको बचाने के बहुत से रास्ते हैं। जैसा कि हमारे नेशनल असेंबली के जितने मेंबर्स हैं उनकी मराहत ख़त्म कर दें, उनके जो एयर टिकट्स हैं उसको कैंसिल कर दें, उनको सबको पार्लियामेंट लॉज के अंदर घर दिए हैं। जब तक मुल्क के हालात ऐसे हैं, मसाइल का शिकार है, तमाम MNS जो इस्लामाबाद में जाके पार्लियामेंट लॉजेस में रहें और मुल्क के मसाइल वहाँ पे असेंबली में बैठ के हल करें ताकि ये मामला रिजॉल्व हो। 68 अरब रुपये बचाने के लिए अगर आप बात करते हैं तो कराची के लोगों को पानी देना शुरू करें लाइन के जरिए। आप वाटर टैंकर खत्म कर दें, आपका 20 से 22 अरब रुपए की तो आपकी ये बचत हो जाएगी और डायरेक्टली बचत होगी, इनडायरेक्टली बचत भी नहीं होगी। आप बात कर रहे हैं कि मॉल्स बंद करने से हम बिजली बचाएंगे। कौन सा मॉल ऐसा है जो विदाउट एग्जॉस्ट सिस्टम और विदाउट इलेक्ट्रिसिटी चल सकता है? कि दिन के वक्त भी मॉल को तो इलेक्ट्रिसिटी चाहिए ही चाहिए।
تو اگر آپ دن میں بھی کھولیں گے تو آپ الیکٹریسٹی تو نہیں بچا پائیں گے. ان مالز کو تو آپ نے بجلی پرووائڈ کرنی ہے, چاہے وہ آپ اپنے سسٹم سے بجلی پرووائڈ کریں یا وہ خود اپنا جنریٹر کے تھرو یا کسی اور ذرائع سے جنریٹ کر رہا ہو بجلی. تو بجلی کی بچت تو ہونی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف ملک کی معیشت کو تباہ کرنے کا ایک جو سیدھا سوچا سمجھا منصوبہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اور ہم کسی حالت میں بھی دکانیں بند کرنے کو تیار نہیں ہیں. نہ ملک اس کو متحمل ہو سکتا ہے, نہ ہم کراچی کے تاجر یا پاکستان کے تاجر اس کو متحمل ہو سکتے ہیں کہ ہم دکانیں جلد بند کر سکیں. نہیں, ہمارا ملک واقعی ڈیفالٹ ہو چکا ہے. دیکھیے بینک کے بعد اگر آپ پاکستانی کرنسی دیکھیں, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے حامل حاضہ مطالبے پہ ادا کرے گا. کیا ادا کرے گا؟ اس اماؤنٹ کا جو ہے آپ کو سونا بینک نے ادا کرنا ہے, یا آپ فارن کرنسی مانگتے ہیں تو وہ ادا کرنی ہے. جب میرا پیسہ میرے کمرشل بینک کے پاس پڑا ہے, میں بولا مجھے ڈالر دو, وہ نہیں دے رہا, دس مین کہ آپ ڈیفالٹ ہو چکے ہیں. ڈیفالٹ ہونے میں کیا کسر رہ گئی ہے؟ صرف آپ نے ڈکلیئر. اچھا, ہم اس چیز پہ زیادہ اس وقت خوش ہیں کہ آپ ڈیفالٹ اناؤنس کر دیں, تاکہ یہ آئی فارم کی شرائط, بینکنگ سسٹم یہ ختم ہو جائے گا. اس سے ہم اوپن مارکیٹ سے اپنا کاروبار کر سکیں. افریقہ کر رہا ہے نا. ہم نے جو آج سے 10 سال پہلے یہ پیش گوئی کر دی تھی کہ آپ بنانا ریپبلک پاکستان کو بنانے جا رہے ہیں, آج آپ بن چکے ہیں. اس وقت آپ اور زیادہ اپنے لیے پریشانی کریٹ کریں گے اگر آپ ریئلٹی پہ نہیں آئیں گے. آج ڈالر آج کے دن بینک اور اوپن مارکیٹ کا 40 روپے کا فرق ہے. جہاں 20 روپے کا 20% کا جہاں ڈالر کا اوپن مارکیٹ کا فرق آ جائے تو آپ کہاں ہیں؟ آپ اس وقت ڈیفالٹ ہو چکے ہیں. آپ ہماری معیشت کو کھڑے ہونا نہیں دینا چاہ رہے, اس لیے پریشان ہیں. اگر آپ نے معیشت کھڑی کرنی ہے, آپ ہمارے حوالے معیشت کو کریں. انشاءاللہ جس طرح ہم اپنا کاروبار, ہمارے پاس بہت سے لوگ بینک ڈیفالٹ ہو کے آتے ہیں, مارکیٹ ڈیفالٹ ہو کے آتے ہیں, ہم الحمدللہ ان کو کھڑا کرتے ہیں اپنے پاؤں پہ. بہت سی مثالیں موجود ہیں. جس مارکیٹ میں آپ بیٹھیں, جس دفتر میں آپ بیٹھے ہیں, یہاں پہ یہ صابر بھنگے صاحب یہ بھی ڈیفالٹ ہو چکے تھے, لیکن آج الحمدللہ اپنا کاروبار کر رہے ہیں. اس مارکیٹ میں آپ کو سینکڑوں لوگوں سے ملا سکتا ہوں جو بینک کرپٹ ہوئے ہیں, جو مارکیٹ کرپٹ ہوئے ہیں, اور اس کے بعد دوبارہ ہم نے ان کے ساتھ تعاون کیا, انہوں نے کاروبار کیا. آج وہ لوگوں کو سپورٹ کرنے والے ہیں, آج وہ لوگوں کو روزگار مہیا کر رہے ہیں. آج اس ملک کے جو پہیے کو وہ چلا رہے ہیں ٹیکس کی صورت میں. تو ملک کو چلانا کوئی مشکل نہیں ہے, آپ کی ول ہونی چاہیے. یہاں ول ہوگی وہاں ملک چلے گا. آپ کی ول ہی نہیں ہے, اگر آپ کرپشن پہ جائیں گے تو تباہی ہے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ. زالان کوتبن وسیه یارسون دلیلتی یارسون